नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अद-दर्सुस सलासून, 30वां सबक खुलासतुन नहू का, और ये हम शुरू कर रहे हैं। ये दर्स मुताल्लिक़ है मफ़ऊल बिही से। पिछला सबक हमने पढ़ा मफ़ऊल मुतलक़ और इस सबक में हम पढ़ेंगे मफ़ऊल बिही। इसको शुरू करने से पहले समझ लें कि उमूमी तौर से जो मफ़ऊल जब भी आते हैं जुमले के अंदर, यानी कि कोई भी जुमला, इसको हम दोहरा लेते हैं कि कोई भी जुमला दो सूरतों से खाली नहीं होता। या तो अगर जुमला फ़ेलिया है तो या तो फ़ाइल पे ख़त्म हो जाता है, यानी किसी शख्स ने कोई काम अंजाम दिया और वो काम बस उस शख्स के अंजाम देने तक बात ख़त्म हो गई। यानी एक आदमी के बारे में हमने कहा ज़रबा ज़ैदुन, कि ज़ैद ने मारा। एक तो सूरत ये है जुमले की। दूसरी सूरत ये होती है कि उसमें जिसने काम अंजाम दिया, तो क्या काम अंजाम दिया वो भी जिक्र किया जाता है, और वो जो काम होता है जिसे अंजाम दिया जा रहा होता है या जिस पर अंजाम दिया जा रहा होता है वो मफ़ऊल होता है। ठीक है, तो उमूमी तौर से जितने मफ़ऊल होते हैं वो अक्सर जो कॉमन मफ़ऊल हैं वो मफ़ऊल बिही होता है। तो इसको हम इसकी तारीफ़ पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर इसके क़वाइद पढ़ लेंगे। देखें, तारीफ़ में कहते हैं कि जिस इस्म पर कोई फ़ेल वाक़े हो उसे मफ़ऊल बिही कहते हैं। मफ़ऊल बिही भी हमेशा मंसूब होता है। ये तो आप याद रखें कि जितने मफ़ऊल हैं वो सारे के सारे हमेशा मंसूब होंगे, यानी इनका एराब जो है वो नसब के साथ आएगा। अच्छा, अब वो नसब जो है वो हरकती भी हो सकता है और जो है वो लफ्ज़ी भी हो सकता है। तो वो तो हम एराब की बहस में बात करेंगे उसकी, लेकिन यहाँ ये समझे कि मफ़ऊल बिही क्या है। तो मफ़ऊल बिही वो है जिस इस्म पर कोई फ़ेल वाक़े हो उसे मफ़ऊल बिही कहते हैं। अब इसको अगर हम मिसाल अगर इसकी हम देखें तो मिसाल में कहते हैं कि नसरतु ज़ाइफ़न और आतईतुल फ़क़ीरा दिरहमन। अब इस मिसाल से इस तारीफ़ को समझें। नसरतु ज़ाइफ़न का मतलब है कि मैंने मदद की एक कमज़ोर आदमी की। तो जो मेरी मदद है ये वाक़े हो रही है एक कमज़ोर आदमी के ऊपर, तो वो जो कमज़ोर आदमी है ज़ाइफ़ वो मफ़ऊल बिही होगा। बस ये इस तरह से अब इस मफ़ऊल बिही को समझते हैं। यानी हर वो इस्म जिसके ऊपर कोई काम अंजाम दिया जा रहा है, या हर वो शख्स जिसके ऊपर कोई काम अंजाम दिया जा रहा है, हर वो शय जिस पे कोई काम अंजाम दिया जा रहा है, वो जो है मफ़ऊल बिही होगी। और इसकी जो इसका एराब होगा वो नसरतु के अंदर नसर फ़ेल, तू ज़मीर इसके अंदर जो फ़ाइल होगी और ज़ाइफ़न मफ़ऊल बिही होगा। अब हम इनके क़वाइद को पढ़ लेते हैं। कहते हैं कि सबसे पहले एक फ़ेल के 2 या 3 मफ़ऊल बिही भी होते हैं। ठीक है, एक जुमले के अंदर 2, 1 से ज़्यादा भी मफ़ऊल बिही आ सकते हैं। मिसाल उसकी कहते हैं कि आतईतु ज़ैदन क़लमन, आतईतु ज़ैदन क़लमन। और दूसरी मिसाल है अअलमतु ज़ैदन बकरन फ़ाज़िलन। तो अब आतईतु ज़ैदन के अंदर देखें, मैंने ज़ैद को दिया कलम। तो आतईतु के अंदर फ़ेल फ़ाइल हो गया और ज़ैदन मफ़ऊल अव्वल और कलमन मफ़ऊल सानी, तो ये 2 मफ़ऊल हो गए। इसी तरह दूसरी मिसाल देखें, अअलमतु ज़ैदन बकरन फ़ाज़िलन, कि मैंने ज़ैद को जो है वो ज़ैद को बकर से ज़्यादा फ़ाज़िल जाना। तो इसके अंदर ज़ैद जो है वो मफ़ऊल अव्वल, बकरन मफ़ऊल सानी और फ़ाज़िलन मफ़ऊल सालिस होगा इसका। अब ये बकरन फ़ाज़िलन ये इसको आप जो है इसको मौसूफ़ सिफ़त भी बना सकते हैं, लेकिन एक बात याद रखें कि जो अअलम युअल्लिमु होता है, यानी इल्मियत से जो मादे निकलते हैं जिन अफ़ाल के, उसके अंदर एक चीज़ होती है जो कि आप इल्म सर्फ़ में आपको इंशाअल्लाह बताई जाएगी तफसील के साथ। लेकिन यहाँ ये समझ लें कि वहाँ पे वो मफ़ाइल जो है ना वो मुतअद्दी होता है, और वो अपने लिए 2 से ज़ायद यानी 3 तक जो है वो मफ़ऊल चाहता है। तो मैंने जो है अभी इसके अंदर आलम है, आलम जो है ये अपने लिए 3 मफ़ऊल चाहेगा हमेशा। तो ये यहाँ पर इसलिए इसको मिसाल का जिक्र किया, लेकिन इसके अलावा बहुत कम कुछ सीगे हैं जो अपने लिए 3 मफ़ऊल चाहते हैं। नहीं तो उमूमन जो सीगे होते हैं, जो मादे होते हैं यानी जो फ़ेल होते हैं, वो 1 मफ़ऊल ही चाहते हैं, और कुछ जो होते हैं वो 2 चाहते हैं, लेकिन 3 चाहने वाले बहुत कम होते हैं। अच्छा, अब इसी के बारे में बात कर रहे हैं कि ऐसा फ़ेल मजहूल हो तो
پہلا مفعول نائب فاعل اور باقی مفعول بھی ہوں گے. اب نائب فاعل آپ پڑھ چکے ہیں کہ نائب فاعل جو ہے وہ فعل مجہول کے جو فاعل ہوتا ہے اس کو ہم نائب فاعل کہتے ہیں، حقیقتاً وہ مفعول ہوتا ہے. تو اس کی مثال دیکھیں یہاں پر یہ دے رہے ہیں کہ اعطی زید قلما اور اعلم زید بکرا فاضلا، کہ میں نے جو ہے وہ میں اس میں میں نے کی بات نہیں ہوگی. اعطی زید قلما کہ زید کو قلم دیا گیا. تو زید نائب فاعل ہے تو یہ مفعول، لیکن یہ نائب فاعل ہے اور قلم مفعول بھی کہلائے گا. اعلم زید کے اندر زید جو پہلا جو اس کا اسم ہے وہ جو ہے مطلب نائب فاعل ہے، اور بکرن مفعول اول، اور اس طرح جو ہے وہ فاضلن مفعول ثانی، یا اس کو بکرن کو مفعول جو ہے مفعول ثانی اور فاضلن کو مفعول ثالث کہہ سکتے ہیں. یہی بتانا اس قاعدے کے اندر مقصود ہے کہ زید کو یہ بتایا گیا کہ بکر وہ جو ہے وہ فاضل ہے. اس کے بعد دوسرا قاعدہ ہے وہ ہے عام طور پر مفعول بھی فعل اور فاعل کے بعد آتا ہے، جو کہ قاعدہ ہے آپ کو پتہ ہے کہ فعل آئے گا، اس کے بعد فاعل آئے گا، اس کے بعد مفعول آئے گا. جیسے مثال دی نصر زید عمرا، اور کبھی ان سے پہلے بھی آ جاتا ہے. یہ یاد رکھیں، یہ اہم بات ہے کہ کبھی مفعول فعل فاعل سے پہلے بھی آ جائے گا. مثال دیکھیں نصر عمرا زید، عمرا نصر زید. اب دیکھیں اس کے اندر عمرا جو ہے وہ مفعول ہے لیکن وہ اپنے فاعل سے پہلے آ گیا. اسی طرح جو ہے وہ عمرا نصر، تو یہ فعل سے بھی پہلے آ گیا، تو یہ اس کو بھی ذہن نشین رکھیں. اب جو ہے وہ تیسری بات کہتے ہیں کہ مفعول بھی موصوف یا مضاف بھی ہوتا ہے. جیسے صلی اللہ علما نافعا، کہ اللہ سے مانگو، کیا مانگو؟ علم نافع، ایسا علم جو کہ نافع ہو. تو یہ علم نافع یہ موصوف صفت ہے، تو اللہ سے مانگو علم نافع. رأیت غلام زید، کہ میں نے زید کے غلام کو دیکھا. تو غلام زید پورا مرکب اضافی یعنی مضاف مضاف الیہ مل کر مفعول بن جائے گا. چوتھے نمبر پہ کہتے ہیں کہ قرینہ ہو تو مفعول بھی کے فعل کو حذف کرنا جائز ہے. جیسے کوئی پوچھے من رأیت اور جواب میں کہا جائے زیدن، تو مطلب ہوگا رأیت زیدن. تو یہ بات پہلے بھی گزر چکی ہے کہ قرینہ یعنی کہ کوئی ضرورت کے تحت، قرینے کے تحت، یعنی کہ ضرورت نہیں تھی وہاں پر فعل فاعل کو دوبارہ ذکر کرنے کی، تو ایسی صورت میں اگر ایک اسم بول دیا جائے، اس کو منصوب بول دیا جائے تو وہ مفعول بھی ہوگا. تو یوں آپ کہہ لیں کہ مفعول بھی کا فعل کا حذف جائز ہے. تو زیدن جب آپ نے یہاں بولا تو اس سے پہلے سوال موجود تھا کہ تم نے کس کو دیکھا. من رأیت، تم نے کس کو دیکھا؟ جواب میں آپ نے کہہ دیا زید، تو مطلب یہ ہوگا کہ میں نے زید کو دیکھا. تو یہ قاعدے ہم نے پڑھ لیے، اور اس کے بعد جو ہے یہ تمارین ہے. ان تمرینوں کو تمرین نمبر اول ہے، اس کو جو ہے حل کریں. اس کے بعد جو ہے وہ تمرین نمبر ثانی ہے، اور اس میں غلطی کی نشاندہی کریں. اس کے بعد جو ہے وہ تمرین نمبر ثالث ہے. درج ذیل جملوں میں مفعول بھی کی پہچان کیجئے. ان میں بتائیے ایاک نعبد. اب ایاک نعبد، تو یہ مفعول اس میں کہاں ہے؟ نعبدو، ایاک. آپ دیکھیں دو اس میں کلمات ہیں، تو آپ نے بتانا ہے ڈھونڈ کے کہ اس میں سے مفعول بھی کون ہے. رزقنا اللہ علما نافع، اس میں بتانا ہے. اس کے بعد یہ اسماء افعال یہاں پر ذکر کر رہے ہیں. اچھا، یہ بہت اچھی بات ہے کہ یہاں پر اسماء افعال جو ہے وہ ذکر کر رہے ہیں. یہ ضمناً ذکر کر رہے ہیں، اور اس کا جو ہے وہ اس سبق سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پیچھے جو ہے گزر چکے ہیں، اور آگے بھی ان کے حوالے سے بحث آئے گی، لیکن ان کو یاد کر لیں. ابھی کیا ہے؟ ہیہاتا، سرعانہ، شتانہ، ان کے سب کے معنی بھی سامنے لکھیں، اور ان سب کو یاد کر لیں. ان کے موقع کے اوپر جب ان کی بات آئے گی تو اس وقت ہم انشاءاللہ ان کے حوالے سے بات کریں گے کہ اس کو آج یاد کرنا، اس سبق کے اندر یاد کرنا آپ کے لیے ضروری ہے.